अक्सर बहनें सूरह अल-बकरा की वीडियो के नीचे ये कमेंट करती नज़र आती हैं कि हम औरतें तो हर वक्त मुसलसल सूरह अल-बकरा नहीं पढ़ सकती, साइकिल डेज आ जाती हैं तो क्या करें? क्या इन दिनों में सब कुछ छोड़ देना चाहिए? तो आज की इस खास वीडियो में मैं आपको मुकम्मल तरीका बताऊंगी कि साइकिल डेज में अल्लाह से ताल्लुक़ कैसे कायम रखें, कौन से अज़कार ऐसे हैं जो इन दिनों में हरगिज़ नहीं छोड़ने चाहिए, कौन सी दुआएं दिल को सुकून देती हैं और वो कौन से अमाल हैं जो ख़ास तौर पर इस्लाम ने औरतों के लिए इन दिनों में आसानी और रहमत के तौर पर रखे हैं, ताकि जब भी आपके ये दिन आ जाएं, जब भी आपके ये दिन शुरू हो जाएं, आप खुद को इबादत से दूर, खाली या महरूम महसूस ना करें, बल्कि अल्लाह पाक से वही ताल्लुक़, वही सुकून और वही रूहानी राब्ता पहले की तरह कायम रहे। क्योंकि अक्सर ऐसे कमेंट्स आते हैं जो मैं आपको स्क्रीन पर भी दिखाती हूँ। बहुत सारी बहनें इन चीज़ों को समझ नहीं पाती और परेशान हो जाती हैं। तो आज इन्हीं चीज़ों को समझेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी बहनों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगी। अल्लाह पाक आप सबको हमेशा अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आपके घरों में सुकून, बरकत और रहमतें अता फरमाए। आज की ये वीडियो मैंने ख़ास तौर पर अपनी उन बहनों के लिए बनाई है जो इन दिनों में दिल से अल्लाह को याद तो करना चाहती हैं, लेकिन कभी कन्फ्यूजन, कभी उदासी और कभी मालूमात ना होने की वजह से खुद को इबादत से दूर महसूस करने लगती हैं। मुझे आप लोगों के इतने ज़्यादा कमेंट्स और मैसेज आते हैं कि सूरह अल-बकरा कैसे कंटिन्यू रखें, क्या इन दिनों में सब कुछ रुक जाता है, दिल बहुत बेचैन रहता है। तो मैंने सोचा क्यों ना आज आप सब के लिए आप सबसे दिल की बात की जाए आसान अंदाज में, ताकि हर बहन को ये एहसास हो कि अल्लाह पाक की रहमत इन दिनों में भी आपके बहुत करीब होती है। देखें, इस्लाम ने औरत के इन दिनों को कोई ऐब, कोई गुनाह या नापाकी की सज़ा करार नहीं दिया, बल्कि ये एक फितरी हालत है जिसे अल्लाह पाक ने औरत की तख्लीक का हिस्सा बनाया है। कुरान पाक में भी इन दिनों का जिक्र मौजूद है, सूरह अल-बकरा में मौजूद है। अल्लाह ताला ने फरमाया, और लोग आपसे हैज़ के बारे में पूछते हैं, कह दीजिए कि ये एक तकलीफ़ की हालत है। इस आयत से हमें ये समझ आता है कि इस्लाम ने औरत को इन दिनों में आराम, आसानी और रियायत दी है, ना कि उसे इबादत से मुकम्मल दूर कर दिया। नमाज और रोज़े में वक्ती रुखसत दी गई, लेकिन अल्लाह का ज़िक्र, दुआ, इस्तिग़फ़ार, दुरूद शरीफ, तस्बीहात, कुरान सुनना, दीनी बातें सुनना और अल्लाह से दिल का ताल्लुक़ कायम रखना ही नहीं रोका गया। हज़रत आयशा रज़ी के बारे में भी अहादीस में आता है कि वो इन दिनों में भी अल्लाह के ज़िक्र में रहती थीं। हज के दौरान जब उन्हें हैज़ आया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बाकी तमाम इबादत करती रहो, सिर्फ तवाफ़ ना करो। इससे पता चलता है कि इस्लाम औरत को इन दिनों में बेकार या अल्लाह से दूर नहीं करता, बल्कि रहमत और आसानी के साथ इबादत का रास्ता देता है। तो मेरी प्यारी बहनों, इन दिनों में अगर कोई इबादत सबसे ज़्यादा सुकून देती है तो वो है इस्तिग़फ़ार, क्योंकि इस्तिग़फ़ार सिर्फ गुनाहों की माफ़ी नहीं, बल्कि दिल के बोझ, बेचैनी और परेशानियों को भी हल्का करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस्तिग़फ़ार की कसरत की तलक़ीन फरमाई और अहादीस में भी आता है कि जो शख्स इस्तिग़फ़ार की कसरत करता है, अल्लाह पाक उसके लिए हर तंगी से निकलने का रास्ता बना देते हैं, हर गम को आसान फरमा देते हैं और ऐसी जगह से रिज़्क़ अता फरमाते हैं जहाँ से इंसान सोच भी नहीं सकता। तो साइकिल डेज में ख़ास तौर पर अपने दिल और ज़बान को इस्तिग़फ़ार से जोड़े रखें। चाहे घर के काम करते हुए हों, लेटे हुए हों या दिल उदास हो, बस आहिस्ता आहिस्ता पढ़ती रहें अस्तग़फ़िरुल्लाह व अतूबु इलैह या फिर अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ती रहें। यकीन करें, कभी इन्हीं दिनों में मांगी गई दुआएं और बहाए हुए आंसू अल्लाह के बहुत करीब ले जाते हैं, क्योंकि अल्लाह पाक दिल देखता है। और यहाँ पर मैं आपको एक ख़ास तरीका बताऊँ, अगर आप इन दिनों में भी अल्लाह के करीब रहना चाहती हैं, आपको सजदा करने से मना किया गया है, आपने सजदा नहीं करना, लेकिन आप वज़ू करके जाए नमाज पर बैठ सकती हैं, तस्बीहात पढ़ सकती हैं, उसी रूटीन के मुताबिक चल सकती हैं, हर वक्त वज़ू कर सकती हैं, उसी नमाज के टाइम पर जिस वक्त आप नमाज पढ़ते हैं, आप जाए नमाज पर बैठकर वही ज़िक्र कर सकती हैं ज़ुबान से। फ़र्क ये है कि आपने अल्लाह के कलाम को, कुरान पाक को हाथ नहीं लगाना, सजदा नहीं करना, लेकिन आप 5 वक्त वज़ू भी कर सकती हैं, आप तस्बीहात भी पढ़ सकती हैं, वहीं नमाज की जगह पर आप बैठकर दुआ भी कर सकती हैं। और अब सबसे अहम बात, वो बहनें जो सूरह अल-बकरा से जुड़ी हुई हैं अक्सर परेशान हो जाती हैं कि साइकिल डेज आ जाएं तो अब क्या करें, क्या सूरह अल-बकरा छोड़ दें, क्या इन दिनों में, हैज़ वाले दिनों में, पीरियड्स के दिनों में
ہم سورہ البقرہ پڑھ سکتے ہیں؟ تو میری پیاری بہنوں، اس مسئلے میں علماء کی مختلف آراء موجود ہیں۔ بہت سے علماء کہتے ہیں ان دنوں میں عورت قرآن پاک کو ہاتھ لگا کر تلاوت نہ کرے، جبکہ بعض علماء ضرورت یا تعلیم کی صورت میں اجازت بھی دیتے ہیں۔ اس لیے ہر بہن اپنے اعتماد والے عالم یا اپنے مسلک کے مطابق عمل کرے۔ لیکن ایک چیز جس پر سب متفق ہیں وہ یہ ہے کہ آپ ان دنوں میں سورہ البقرہ سن سکتی ہیں، اور یہ بہت سکون اور برکت اور حفاظت کا ذریعہ ہے۔ اگر آپ ان دنوں میں سورہ البقرہ پڑھ نہیں سکتی، آپ قرآن پاک نہیں اٹھا سکتی، آپ تلاوت نہیں کر سکتی، تو اس کو سن سکتی ہیں۔ سننے کے بھی بہت فائدے ہیں، تو ان دنوں میں آپ سن لیں۔ اگر آپ نے کوئی 41 دن کا عمل کرنے کی نیت کی ہے تو آپ جتنے دن آپ پاکی کے ساتھ پڑھتی ہیں، اگر پیریڈز کے دن آ جائیں تو وہیں پر چھوڑ دینا چاہیے، اور اس کے بعد جب وہ دن کمپلیٹ ہو جائیں اس کے بعد آپ نے پھر سے وہیں سے شروع کرنا ہے، اور اسی ٹائم کو آپ نے کاؤنٹنگ میں لانا ہے، کیونکہ یہ دن انسان کی اپنی بس کی بات نہیں ہوتی۔ عورت اپنی مرضی سے ایسا نہیں کرتی، یہ اللہ کی رضا سے ہوتی ہے، اور اللہ پاک کا اس کے متعلق حکم بھی یہی ہے کہ ان دنوں میں آپ نے قرآن پاک کو ہاتھ نہیں لگانا، آپ نے سجدہ نہیں کرنا، نماز نہیں پڑھنی، لیکن آپ اذکار وہی کر سکتی ہیں۔ تو آپ روزانہ اپنے روٹین میں جس ٹائم میں آپ سورہ البقرہ پڑھتی ہیں، آڈیو لگا کر سورہ البقرہ سن لیں۔ گھر کے کام کرتے ہوئے، آرام کرتے ہوئے یا سونے سے پہلے دل کو قرآن سے جوڑے رکھیں، اور اگر آپ تلاوت مس ہونے کی وجہ سے اداس ہوتی ہیں تو نیت کر لیں، یا اللہ یہ رخصت بھی تیری طرف سے ہے، جیسے ہی پاکی حاصل ہوگی میں پھر سے تلاوت جاری رکھوں گی۔ اللہ پاک نیتوں کو بھی دیکھتے ہیں، اور بعض اوقات بندے کی مجبوری میں بھی اجر لکھ دیتے ہیں، کیونکہ اللہ پاک یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اس نے اپنی مرضی سے نہیں کیا، یہ کوئی بہانہ نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ تو میری پیاری بہنوں، اللہ پاک دین میں آسانی چاہتے ہیں، مشقت نہیں۔ ان دنوں میں نماز معاف کر دی گئی، روزے بعد میں رکھنے کا حکم دیا گیا، لیکن اللہ کو یاد کرنا، دعا کرنا، درود شریف پڑھنا، استغفار کرنا، وضو کرنا، صاف پاک کپڑوں میں رہنا اور قرآن سے دل جوڑے رکھنا نہیں روکا گیا۔ آپ قرآن پاک سن لیں۔ اگر آپ ان دنوں میں تلاوت نہیں کر رہی تو بھی سورہ البقرہ سن سکتی ہیں۔ یعنی مطلب یہ کہ پیریڈز کے دنوں میں نماز اور روزہ رکتا ہے، لیکن ذکر، دعا، استغفار، درود اور قرآن سننا کنٹینیو کر سکتی ہیں، سورہ البقرہ سن سکتی ہیں۔ اور اگر کسی اسکالر کی رائے فالو کرتی ہیں جہاں موبائل سے تلاوت کی اجازت ہو تو موبائل سے بنا ٹچ یا ٹرانسلیشن کے ساتھ پڑھ بھی سکتی ہیں۔ دعا اور اذکار ان دنوں میں بھی بہت سکون دیتے ہیں۔ اللہ عبادت کا اجر نیت کے مطابق دیتا ہے، کیونکہ ان دنوں میں بھی اللہ آپ کو دور نہیں کرتا، بس عبادت کا طریقہ بدل جاتا ہے۔ تو میری پیاری بہنوں، کبھی بھی یہ مت سوچیے کہ سائیکل ڈیز میں اللہ آپ سے دور ہو جاتا ہے یا پھر عبادت کی اہمیت کم ہو جاتی ہے۔ دیکھیں، یہ بھی اللہ کا بنایا ہوا ایک نظام ہے، اور اللہ اپنے بندوں کے ہر حال کو سمجھتا ہے۔ شاید نماز اور روزہ کچھ دن کے لیے رک جائیں، لیکن اللہ کا ذکر، اس سے باتیں کرنا، آنسوؤں میں دعا مانگنا، دل میں قرآن کو محسوس کرنا کبھی نہیں رکتا۔ اگرچہ آپ ان دنوں میں سورہ البقرہ نہیں پڑھ سکتے، لیکن آپ اپنا حصہ لازمی کریں، جس میں وہ مسنون دعائیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہیں۔ سورہ البقرہ کی چھوٹی چھوٹی آیتیں بھی ہیں، جن میں آیت الکرسی، سورہ البقرہ کی آخری دو آیات، آخری تینوں کل، سورہ فاتحہ، استغفار، درود۔ شاید نماز اور روزہ کچھ دن کے لیے رک جائیں، لیکن اللہ کا ذکر، اس سے باتیں کرنا، آنسوؤں میں دعا مانگنا، دل میں قرآن کو محسوس کرنا کبھی نہیں رکتا۔ بہت سی بہنیں ان دنوں میں ایموشنل اور ویک فیل کرتی ہیں، لیکن ہو سکتا ہے اللہ انہی لمحوں میں آپ کو اپنے سب سے قریب دیکھ رہا ہو، اس لیے رب سے کنیکشن مت توڑیے۔ سورہ البقرہ سنیے، درود پڑھیے، استغفار کیجیے اور اللہ سے دل کھول کر بات کیجیے۔ یاد رکھیے، اللہ عبادت سے زیادہ دل کی حالت دیکھتا ہے، اور جو بندی مجبوری کی وجہ سے کسی بھی عبادت کو روک کر اس کی محبت دل میں رکھے، اللہ اس کی نیت کو بھی اجر میں بدل دیتا ہے۔ میری دل سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہر بہن کے دل کو سکون عطا فرمائے، ہر پریشانی، انزائٹی اور تکلیف کو دور کرے، اور ہمیں ہر حال میں اپنے قریب رہنے کی توفیق دے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ بھی اللہ سے اور قریب ہونا چاہتی ہیں تو اس ویڈیو کو سیو کر لیں تاکہ ضرورت کے وقت دوبارہ سن سکیں، اور کمنٹ میں آمین ضرور لکھیں۔ ہو سکتا ہے آپ کا ایک کمنٹ کسی دوسری بہن کے دل کو بھی ہمت دے دے۔ اور ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اپنی ان بہنوں کے ساتھ شیئر کریں جو آپ کی طرح اللہ کے کلام سے جڑی ہوئی ہیں، جو سورہ البقرہ پڑھتی ہیں یا پھر اللہ کے ذکر سے محبت رکھتی ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے دین پر چلنے کی توفیق دے۔